बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चौथा सुतून। नाज़रीन, जिस खदशे का बार बार इजहार मैं करता रहा वो यही था कि मजहबी जमातों के अंदर वो जो एक जज्बा, एक वलवला है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी शान पे कट मरने का, उनकी तौहीन पे अपने जज्बात को सामने लाने का, उसको क्यों कम किया जा रहा है। और हमने अभी 2 दिन पहले ही अपनी वीडियो में कहा था कि हज़रत आगा शोरिश कश्मीरी ने जब ये कहा था ना कि हिंदुस्तान से तो मुसलमान ख़त्म कर दिए जाएंगे और पाकिस्तान में इस्लाम नहीं रहेगा, ये खदशा था। लेकिन आज मौलाना फजलुर रहमान ने मुत्तहिदा मजलिस अमल की मुख्तलिफ जमातों के साथ मशावरत के बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की और मीडिया टॉक की, उसमें मैं मौजूद था और मैं जो उनके चेहरे के तफक्कुरात थे और फिर उनका ये कह देना कि अगर कोई ज़ख्मी या शहीद, उनकी अगर लाशें और उनकी मैयतें अगर इस्लामाबाद की तरफ आएंगी तो हम साथ होंगे। फिर इस बात का ऐलान कर देना उनका कि सफ़ीर फ्रांस उसका जाना ठहर चुका है। और उस पर मज़ीद बहुत सारी बातें थी जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे उस तरह से तफसील से शायद नहीं चल पाई, लेकिन कुछ इक़्तिबासात और कुछ हिस्से उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के और मीडिया टॉक के वो आपकी नज़र करते हैं। पहले सुन लीजिएगा कि वो पाकिस्तान में जिन खौफनाक साजिशों का इजहार कर रहे हैं, पहले वो समाअत फरमाइए और फिर साथ ही फ्रांस के सफ़ीर के हवाले से उनका 2 टोक ऐलान, उसके बाद वापस आते हैं और मज़ीद बात करते हैं। एक इस्लाम के नाम पर बनने वाला मुल्क, आज उसमें न इस्लाम महफूज है, न नामूस रिसालत महफूज है, न अकीदे खत नबूवत महफूज है। और इसी हुकूमत ने उस मलऊना को बैरून मुल्क भेजा जो तौहीद रिसालत की मुर्तकिब हुई थी। और फ्रांस के सफीर का मसले को इज्जत का मसला क्यों बनाया? ठीक है, हर चीज के कोई नुकसानदेह पहलू भी होते हैं, लेकिन अगर वो पाकिस्तान के 22 करोड़ मुसलमानों के अकीदे को रोकता, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन का मुर्तकिब होता है, तो फिर उनको मालूम होना चाहिए कि हमारे नजदीक अपने रसूलुल्लाह की इज्जत नामूस अव्वल, हमारी जिंदगी आबाद। अगर हमारे पैगंबर का नामूस महफूज नहीं, हमें जिंदा रहने का कोई हक नहीं। लिहाजा मैं ऐलान करता हूं कि फ्रांस के सफीर का जाना अब ठहर। जी नाज़रीन, आपने मौलाना को सुना, भी मजीद आपको सुनवाएंगे कि मौलाना ने कहा ये क्या साजिश है, कहाँ तक ले जाना चाहते हैं और कौन लेके जाना चाहता है। पूरी दुनिया के अंदर जहाँ जहाँ मुसलमान हैं उनकी दिल आज़ारी होती है, लेकिन हुकूमत वक्त की जानिब से जो पॉलिसी इख्तियार की गई और जिस तरह मौलाना आगे चल के आपको दिखाते हैं कि कह रहे हैं कि उन जमातों को तो सरपरस्ती दे दी जाती है जो नज़रिया पाकिस्तान और पाकिस्तान के आइन की मुखालिफ हैं, लेकिन उन जमातों पे पाबंदी है, उनको ज़िबा किया जा रहा है, उनको शहीद किया जा रहा है, एम्बुलेंसेस तक उन तक रसाई उनकी मुमकिन नहीं बनाई जा रही। और दूसरी तरफ हुकूमती जानिब से ये कहा जा रहा है कि आपने वज़रा की स्टेटमेंट्स भी सुनी देखी, फवाद चौधरी या फिरदौस आशिक अवान साहब वो हों तो वो जिस तरह गुफ्तगू कर रहे थे कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान वालों ने यरगमाल बना लिया। अगर कोई स्टेट के साथ लड़ाई करता है तो ये दुरुस्त नहीं है। लेकिन आज मौलाना से बार बार पूछा भी गया और बाद में जो सहाफ़ियों ने ऑफ द रिकॉर्ड गुफ्तगू की उसमें यह भी कहा गया कि आखिर होता क्या है कि इमरान खान साहब की मुर्गियां तो नहीं है ना कि फटाफट कह दिया मुर्गियां पालो अंडे आएंगे। ये जमातें जो अचानक बन जाती हैं और फार्मी टाइप और चंद महीनों में उनको बड़ा सामने लेके आया जाता है, फिर उन्हें सियासत के अंदर भी लाया जाता है, उनके अरकान असम्बली भी सामने आ जाते हैं, फिर उन पे जो एकदम से पाबंदी की बात आ जाती है और अकाउंट्स मुंजमद करने की बात आ जाती है। सबके बिला दरेग पीटीआई के भी फॉरेन फंडिंग केस को सामने आना चाहिए ना। लेकिन आज जो मौलाना ने कहा, मौलाना ने ऐसी चीज़ें कह दी हैं
جس کے بعد مستقبل میں ہمیں توہین رسالت کے حوالے سے بھی اور اس کے ساتھ ساتھ ختم نبوت کے حوالے سے تمام مذہبی جماعتیں ایک پلیٹ فارم پہ ملتی ہوئی بیٹھتی ہوئی نظر آتی ہیں، اور اس میں اگر خدا نہ خواستہ شدت پیدا ہو گئی تو کیا یہ کسی مارشل لا کی چاپ ہے؟ کیا یہ بوریا بستر گول ہو جائے گا اس نظام کا؟ اور کیا بین الاقوامی جو صورتحال ہے اور علاقائی اور ریجنل، اس کے اندر ہم اس کے متحمل ہیں؟ لیکن اگر مولانا کے مطابق کہ اس قسم کی چیزیں اس لیے لائی جا رہی ہیں کہ جمہوری نظام کا بسترا بھی گول ہو جائے، وہ ڈبہ گول ہم نے سنا تھا جو کرونا کے حوالے سے تھا، لیکن مجھے لگتا ہے کہ ڈبہ گول اور کئیوں کا ابا گول وہ ہو رہا ہے، اور اس میں آگے منظر جو ہے وہ کوئی زیادہ اچھا نظر نہیں آ رہا۔ جو بھی درون خانہ یا بیرونی سازشیں ہیں ان کا کلا کما ہونا چاہیے۔ چلیں آئیے مولانا کو مزید سنتے ہیں۔ ہم ہر قربانی دینے کے لیے تیار ہیں۔ فرانس کے سفیر کا مسئلے کو عزت کا مسئلہ کیوں بنایا گیا؟ ٹھیک ہے، ہر چیز کے کوئی نقصان دہ پہلو بھی ہوتے ہیں، لیکن اگر وہ پاکستان کے 22 کروڑ مسلمانوں کے عقیدے کو روکتا، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کا مرتکب ہوتا ہے، تو پھر ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہمارے نزدیک اپنے رسول اللہ کی عزت ناموس اول ہماری زندگی آباد ہے۔ اگر ہمارے پیغمبر کا ناموس محفوظ نہیں، ہمیں زندہ رہنے کا کوئی حق نہیں۔ لہذا میں اعلان کرتا ہوں کہ فرانس کے سفیر کا جانا اب ٹھہر گیا، اور اب اس سے مصلحت کی کوئی گنجائش باقی نہیں۔ میں پنجاب پولیس سے بھی کہنا چاہتا ہوں کہ وہ اپنے بڑوں کے وہ احکامات جو پوری دنیا میں ریاستی دہشت گردی کے زمرے میں آتی ہے، پنجاب پولیس اپنے افسروں کے احکامات کو تسلیم کرنے سے انکار کر دے اور اپنے مسلمان بھائیوں پر گولی چلانے سے وعدہ یہ ان کے نجات کا راستہ۔ جو مناظر ہم دیکھ رہے ہیں وہ مناظر ناقابل برداشت ہے، وہ انسانی مناظر نہیں۔ یہی مناظر جب کشمیر میں ہوں گے تو آپ کہیں گے ہندوستان کی ریاستی دہشت گردی، یہی صورتحال جب فلسطین میں ہوگی تو آپ کہیں گے اسرائیل کی ریاستی دہشت گردی۔ تو پھر اگر پاکستان کی ریاست اور اس کی ریاستی ادارے اور اس کی ریاستی قوتیں اپنی قوم کے اوپر اس طرح گولیاں چلاتی ہیں، بختر بند گاڑیاں ان کے اوپر چڑھاتی ہیں، تو کیا ہم ان کو ریاستی دہشت گردی نہیں کہیں گے؟ حکمران اور ان کے وزراء سن لیں، ہمارے نزدیک پی ٹی آئی اور ان کے وزراء دہشت گرد، رسول اللہ کے ناموس کے لیے لڑنے والے یہ دہشت گرد نہیں ہو سکتے۔ کیا حالات پیدا کرنے جا رہے ہیں؟ کیا ارادے ہیں تمہارے؟ ہم اس ملک میں غیر آئینی حکمرانی تسلیم نہیں کریں، ہمیں آج تک بھی نہیں۔ لاہور میں یزید کی یزیدیت نے جو کربلا برپا کی ہے، آج وہ بے نقاب ہو گئے۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں جو معاہدات ان کے ساتھ ہوئے، ان معاہدات کے فریق کون ہیں؟ ان معاہدات کی عبارت کیا ہے؟ ان معاہدات کے نکات کیا ہیں؟ ان معاہدات پر دستخط کرنے والے کون ہیں؟ ساری تحقیق پارلیمنٹ میں جائے گی، عوام کے سامنے رہے گی۔ دہشت گرد کے ساتھ معاہدہ کرنے والے بھی تو دہشت گرد ہی کے ذمہ میں آئے گا۔